हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मिड मंथ की रीडिंग है और हम देखेंगे कि मिड अक्टूबर में क्या सिचुएशन है फॉर सजिटेरियस, सन, मून एंड असेंडेंट पीपल। रीडिंग एज़ यूजुअल करियर और रिलेशनशिप ओरिएंटेड होगी और इसमें हम ये भी देखेंगे कि रीसेंट पास्ट में क्या एनर्जीज़ थी और करंट जो कमिंग फ्यूचर है उसमें क्या सूरत हाल जो है वो रहेगी। So let's see for the Sagittarius ascendants and moon and sun. अच्छा, फर्स्ट 3 कार्ड्स जो हैं वो रीसेंट पास्ट की एनर्जीज़ हैं और इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि ये पिछले 15 दिनों की कोई बात होगी। ये कार्ड्स के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितना लंबा अरसा कवर करते हैं। सो मेरे पास यहाँ पे मौजूद है 8 ऑफ कप्स, 10 ऑफ पेंटिकल्स एंड जजमेंट। कोई इस तरह की सिचुएशन जहाँ पे एक डिसअपॉइंटिंग फैक्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंटली नज़र आ रहा है और ये डिसअपॉइंटिंग फैक्टर जो है ये ऐसा हो सकता है जैसे आप बहुत ज़्यादा कामों में बिज़ी रहे हो और अब आप अपने काम से डिससेटिस्फाइड हो, किसी दूसरे एरिया में रहते हो, वापस फैमिली की तरफ जाना चाह रहे हो। ये भी हो सकता है कि अगर आप सिंगल थे पहले और आपने पिछले कुछ अरसे के अंदर ये बात डिसाइड की कि ओके इनफ विद द सिंगलहुड नाउ और मुझे अब फैमिली बनानी है, मुझे अब एक स्टेबल रिलेशनशिप बनाना है, मुझे अपने आप को सेटल करना है फैमिली पॉइंट ऑफ व्यू से। सो ये सारी बातें यहाँ पे नज़र आ रही हैं। कुछ एक बड़े डिसीजंस हैं यहाँ पे जो कि लिए गए हैं। ये पिछले तकरीबन 1.5 से 2 सालों की बात हो सकती है जिसमें ये सारे मामलात जो हैं वो आपकी ज़िंदगी में प्रोमिनेंटली शामिल रहे होंगे। कुछ लोगों के लिए ये मामलात सरासर रिलेशनशिप और फैमिली डायनामिक्स के हो सकते हैं और कुछ लोगों के लिए ये मामलात ऐसे हो सकते हैं जिसमें आप अपने काम से डिससेटिस्फाइड होके और कुछ नया स्टार्ट करने की कोशिश करते हो, जो कि आपका बिज़नेस हो सकता है, जो कि कोई नया वेंचर हो सकता है जिसमें आपकी फैमिली मनी भी इन्वॉल्व होगी। ये 2 सिनेरियो जो हैं वो यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। अब इन 15 डेज़ में क्या सिचुएशन है। सो आई हैव फॉर यू 8 ऑफ सोर्ड्स, फूल का कार्ड है और डेविल का कार्ड है। सजिटेरियस के साथ इस टाइम पे एक बड़ा बुनियादी मसला जो नज़र आ रहा है वो जुपिटर की मौजूदगी है इस टाइम पे कैप्रिकॉन के अंदर और ज़ाहिरी बात है ये उसके लिए, जुपिटर के लिए सबसे वर्स्ट पोजीशन होती है, डिबिलिटेशन होती है। यहाँ पे आपकी एनर्जीज़ जो हैं वो बिल्कुल नील हो रही होती हैं। उसके अलावा मार्स की जो पोजीशन है जिसमें वो बहुत लंबे अरसे से एक कंबस्टन चल रही है और उससे पहले मार्स जो है वो कैंसर से गुजर रहा था। ये भी सूरत हाल ऐसी बना देती है जिसमें ख़ास तौर पे इंसान जो है वो इम्पल्सिव किस्म के फ़ैसले करना चाहता है, इम्पल्सिव किस्म के डिसीजंस बना लेता है और अल्टीमेटली वो फिर बग़ैर सोचे समझे जब आप कोई काम करते हो तो नुकसान होने का अंदेशा होता है। इसके अलावा चूँकि ख़ास तौर पे अगर आप सजिटेरियस असेंडेंट हैं, ख़ास तौर पे तब आपके 10th हाउस के ऊपर जो है वो मरकरी रूल कर रहा है और मरकरी के अपनी पोजीशन चूँकि ठीक नहीं है तो इसलिए बिल्कुल इस बात का इम्कान है कि लोगों के साथ आपकी कम्युनिकेशन में ख़ास तौर पे करियर के हवाले से काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हों जो कि आप फेस कर रहे हों और मिसकम्युनिकेशन का फैक्टर जो है वो काफ़ी प्रोमिनेंट हो सकता है। सो यहाँ पे 8 ऑफ सोर्ड्स, फूल और डेविल का कार्ड्स यहाँ पे मौजूद हैं। करंट एनर्जीज़ के तौर पे कोई ना कोई जगह जहाँ से आप छोड़ के आए हैं या आप छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, वो वहाँ पे आपके ऊपर एक किसी ना किसी अंदाज में रिस्ट्रिक्शन फर्दर जो है वो हो सकता है कि अप्लाई हो जाए या ये भी हो सकता है कि लीगली आपको पता चले कि आप तो यहाँ पे बाउंड हैं। सो जो आपकी ख्वाहिश है नया स्टार्ट लेने की, जो आपकी कोशिश है अपने आप को फ्री फील करने की, वो इस टाइम के ऊपर बहुत ज़्यादा आपके जहन के ऊपर सवार है लेकिन आप वो कर नहीं पाएंगे। और ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि आपके ऊपर लाइबिलिटीज़ हों और ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि कोई और आपको थ्रेटन कर रहा हो बड़ा सीक्रेटली और ये बात ओपन नहीं है और आपको समझ नहीं आ रही कि असल में ख़राबी कौन पैदा कर रहा है। सो ये 15 डेज़ बड़े ही ऐसे हैं जिसमें हो सकता है कि आप फ्रस्ट्रेशन फ़ील करें, जिसमें हो सकता है कि आप अपने आप को बाउंड फ़ील करें। ये भी हो सकता है कि आपको ये महसूस हो कि चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल
جس کو ہم کہتے ہیں نا ہائی کمپلیکیشن لیول کے اوپر آپ کو فیل ہوگا، اور پھر سمجھ نہیں آتی ہے کہ ڈیسیژن کیا لینا چاہیے، پھر سمجھ نہیں آتی ہے کہ کام آگے کیسے بڑھانا چاہیے. اور ایون یہ بات ریلیشن شپ میں بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. سرٹن اسپیکٹ جو ہیں وہ لائف کے وہ ڈسٹرب نظر آ رہے ہیں، اور آپ جتنا زیادہ کوشش کر رہے ہیں چیزوں کو آگے بڑھانے کی، چیزیں اتنی زیادہ سٹک ہیں. اس طرح کے موقع پہ عموماً سجیشن یا تجویز جو ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنی چیزوں کو یا اپنے معاملات کو تھوڑا سا ہولڈ کر لیں، اور بہت زیادہ ایفرٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ کچھ سرٹن اسپیکٹس جب تک ٹھیک نہیں ہوں گے تب تک معاملات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوں گے. اس ڈیوریشن کو آپ توبہ استغفار کرتے ہوئے گزاریں، یہی بیسٹ اپروچ ہوتی ہے. چیریٹی کر سکتے ہیں آپ. اوکے جی، سو کمنگ فیوچر میں یہاں پہ میرے پاس ہے نائٹ آف سورڈس، 9 آف وانڈس اور ٹیمپرنس. یہی وہ وجہ ہے کہ اس سال کے اینڈ تک آپ کو ایک پیشنٹ بیہیویئر، پیشنس کے ساتھ آپ کو رہنا پڑے گا، اور چیزیں جو ہیں وہ آپ کو بڑا کیئرفلی ڈیل کرنی پڑیں گی. اچھا، موسٹ امپورٹنٹلی اس میں جو بات جو میں نے کہا، جتنا زیادہ آپ یہاں پہ نظر آ رہے ہیں کہ بس فوراً کیا جائے اور جلدی سے ہو جائے اور بس، اتنا ہی زیادہ آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کو کچھ کرنا نہیں ہے. جتنی آپ جلدی مچائیں گے، جتنی آپ زیادہ زور لگائیں گے چیزوں میں، اتنی زیادہ خرابی آئے گی. آپ کا کام جو ہے وہ فی الحال رک کر انتظار کرنا ہے. اور یہ سارا سٹیٹس جو ہے آپ کی سچویشن کا، یہ تقریباً ابھی اس سال کے اینڈ تک رہے گا. سال ختم ہی ہونے والا ہے ویسے تو، خاص طور پہ ڈسمبر 15 تک یہ صورتحال ایسے ہی رہنے کا امکان ہے. اس کے بعد جو ہے وہ سچویشن کے اندر تبدیلی آئے گی، جب یہ سرٹن پلانٹس جو ہیں یہ اپنی اپنی جگہ سے موو کر جائیں گے. تو جتنا زیادہ ہائپر ہوں گے، جتنی زیادہ بے چینی فیل کریں گے، ظاہری بات ہے آپ کی چیزیں نہیں ہو رہی ہیں، کام نہیں ہو رہا، آپ یقیناً اریٹیٹ ہوں گے. لیکن اس میں کامیابی جو ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ آپ اپنے آپ کو اس ناگواریت سے بچائیں، اپنے آپ کو اس اریٹیشن سے بچائیں. یہ بھی ایک فیکٹر اس میں قابل غور ہوگا کہ جو چیزیں یا جو پرابلمز ہیں، خاص طور پہ اگر یہ لائبلٹیز ہیں، تو اس کے بارے میں بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ گریجولی ہی آپ ان کو ریزالو کر سکتے ہیں، یا گریجولی ہی کوئی قرض اتار سکتے ہیں. کسی کو پے بیک کرنا ہے تو سب وہ آہستہ آہستہ ہی ہوگا، اور وہ آپ آہستہ آہستہ اپنی کوششیں جو ہیں وہ جاری و ساری رکھیں. لیکن جتنا زیادہ آپ سوچیں گے، جتنا زیادہ کلیورلی، کننگلی آپ چیزوں کو چلانے کی کوشش کریں گے، اتنا زیادہ آپ کو لاس ہوگا. ٹھیک ہو گیا جی. سو یہ اوور آل سچویشن جو ہے یہ سیجیٹیریس لوگوں کے لیے ہے موجود. اگر آپ ریلیشن شپ کے لیے بھی یہ ریڈنگ دیکھ رہے ہیں تو بھی اپنے ریلیشن شپس کو ذرا تھوڑا سا ہالٹ پہ رکھیں، اور بہت کوئی سیریس ایکشن وہاں پہ لینے کی کوشش نہ کریں. جو آپ کا پارٹنر ہے اس کا بیہیویئر آبزرو کریں. آپ بیسیکلی ابھی آپ ایک ایسی پوزیشن میں ہیں جہاں پہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں، ایکشن لینا چاہ رہے ہیں، لیکن آپ کے لیے سجیشن جو ہے وہ آبزرو کرنے کی ہے، اپنے آپ کو کنٹرول کر کے روک کے رکھنے کی ہے، تاکہ معاملات آپ کے سامنے کلیئرلی آ سکیں. ٹھیک ہے جی، یہ ہو گئی ریڈنگ فار دا پیپل جو کہ خاص طور پہ سیجیٹیریس اسینڈنٹ ہیں، سن ہے، مون ہے. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ کے ساتھ پھر ملوں گی. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. خدا حافظ.